बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज से ये काम सिलसिला शुरू हो गया है, हर घर से कचरा उठाने का। और आज सुबह मैं भी तकरीबन सुबह से निकला हूँ और 4 यूनियन काउंसिलों में गया हूँ। इसका सबसे बड़ा जो मुझे फ़ायदा नज़र आ रहा है कि जो मैं चाहता था कि जो बोकस वर्कर हैं जो कि सैलरी ले लेते हैं लेकिन काम करने के लिए नहीं आते, और लोगों का भी ये जायज़ मुतालबा होता था कि जी इतने वर्कर आप कहते हैं लेकिन होते नहीं हैं, और मुझे भी पता है कि नहीं है, इतने नहीं होते। और सारा दिन मैंने गर्मी में निकाला है, तकरीबन कमो बेश मेरा ख्याल है 6 से 7 घंटे में सुबह से लेकर थोड़ी देर पहले मैं अभी ऑफिस में आया हूँ और देखा है कि तकरीबन आलमोस्ट आधे वर्कर नज़र आए हैं। यानी हर यूनियन वार्ड में, यूनियन कौंसल में 10-10, 12-12, 13-13 बंदरे शार्ट हैं। आज हमने उनकी हाज़िरियाँ भी लगाई हैं और ये रूटीन बना ली है कि डेली इंशाअल्लाह ताला 3 यूनियन कौंसलों में मैं जाऊंगा, 3 में मेरा सीओ जाएगा, 3 में एमओएस जाएगा, 3 में डिप्टी मेयर जाएगा, और बदल बदल कर हम जाए करेंगे। दूसरा मेरा वायदा था कि कचरा हम नाले से निकालेंगे तो इंशाअल्लाह वहाँ से फौरी शिफ्ट होगा, नाले के बाहर नहीं होगा। और मुझे यकीन है मेरे अल्लाह ने चाहा तो 5-6 माह के बाद गुजरात के जो शहर का सफाई का निज़ाम है ना, इंशाल्लाह बेहतरीन हो जाएगा। इसके अलावा भी घरों से हमने कचरा उठाना शुरू किया है, और मेरी ये आवाम से ये मेरी अपील है कि मेरी मदद कीजिएगा। ये आपका शहर है, हम सब का शहर है। इस शहर को हमने साफ़ सुथरा करना है और आपके तामन से करना है। आपने अपना कचरा रखना है, गली नाली के अंदर नहीं फेंकना, हम उठाएंगे। चिंची हर वार्ड के लिए हमने जो वादा किया था वो पूरा कर दिया, और ये फ़ंड भी हमने कॉरपोरेशन का नहीं लगाया। हाजी इमरान ज़फ़र साहब MP हैं, उनसे रिक्वेस्ट की थी, उनसे फ़ंड लेकर हमने ये चीज़ें ख़रीदी हैं। और इंशाअल्लाह मेरा ईमान है कि नीयत ठीक हो तो अल्लाह ताला मदद भी करता है, रहनुमाई भी करता है और सबब भी पैदा करता है। आज से 2 साल पहले मैंने एक आइडिया था मेरे ज़हन में कि गुजरात की ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर नहीं है। 6/3/2015 को वज़ीर आला पंजाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब से मीटिंग थी, तो मैंने उनसे कहा कि मेरे शहर के अंदर, मेरे हलके के अंदर हाजी इमरान ज़फ़र साहब और मैं दोनों मिले थे, ये हमारी प्रॉब्लम है तो हमारी मदद कीजिए, हमें एक शहर के लिए फ्लाईओवर चाहिए। तो मैं वज़ीर आला मियाँ शहबाज शरीफ साहब का बेहद मशकूर हूँ कि जिन्होंने हमारी इस रिक्वेस्ट पे फौरी आर्डर कर दिया, ठीक है इसको बना दो यार। ये स्कीम हमारी इस बजट में ADP में आ गई है। ये 3 अरब 65 करोड़ रुपए की है, जो कि मेरे अंदाजे के मुताबिक इसमें मज़ीद इजाफा होगा। ये तकरीबन 5 अरब के करीब चली जाएगी। इसके अलावा एक 25 करोड़ की जेल रोड में पानी खड़ा रहता, हमेशा बारिश हो तभी, ना हो तब भी पानी खड़ा रहता था। वहाँ के लिए हमने एक 25 करोड़ रुपए की स्कीम दी कि ये सीवरेज लाइन नहीं डाली जाएगी, जो कि बिम्बर नाला, जिसको हम शैतानिया वाली नाली भी कहते हैं, वहाँ पर नया एक डिस्पोजल बनेगा, वहाँ पर ये पानी जाएगा। इसका फ़ायदा जेल चौक के अलावा जो हमारी UC1 है उसको सारा होगा, UC2 को होगा, फिर आगे UC12 और UC11, UC10, इनमें पानी भी ये सारे का सारा 2-2, 3-3 फुट खड़ा रहता था। इंशाअल्लाह ताला ये पानी का प्रेशर कम होगा, लोड, तो उससे इंशाअल्लाह ये यूनियन काउंसिल जो हैं उनको भी इसका फ़ायदा होगा। और पानी यहाँ पर भी इंशाअल्लाह बारिश का प्रिंस चौक में खड़ा हो जाता था, गरीबपुरे में खड़ा हो जाता था, अपना फारा चौक में खड़ा हो जाता था। इंशाअल्लाह ताला इस स्कीम से इन लोगों को भी फ़ायदा होगा। मियाँ नवाज शरीफ साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि गुजरात शहर के लिए हमने नया गैस का पैप मंजूर कराया है, जिससे इंशाअल्लाह गुजरात की आवाम का जो लो प्रेशर का मसला है इंशाअल्लाह वो भी हल होगा। बिजली के भी हमने काम करवाए हैं, ट्रांसफार्मर करवाए हैं, 200-250 ट्रांसफार्मर है, 4 कोर केबल है। इस पर भी हम वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ साहब के मशकूर हैं, हमजा शहबाज शरीफ साहब के भी मशकूर हैं कि जिनको मैंने रिक्वेस्ट की थी
کہ ریلوے روڈ کے پہ ہمارے ساتھیوں کی یہ پرابلم ہے، وہاں پر 2 فٹ برج اور ایک انڈر پاس 16.5 کروڑ روپے کا، اس کی بھی منظوری انہوں نے دلا دی ہمیں، وہ بھی ہو گیا ہے۔ ایک میری خواہش تھی کہ گجرات میں ایک نیا اسٹیڈیم بنے 20 کروڑ روپے کا، وہ بھی اس اسکیم میں ADP میں آ گیا ہے، اس کی بھی منظوری ہو گئی ہے انشاءاللہ تعالی۔ یہ ساری اسکیمیں ہماری اسی سال انشاءاللہ سٹارٹ ہوگی۔ اسی طرح ایک سول لائن تھانے میں بہت زیادہ لوڈ تھا، رش تھا، حلقہ بہت بڑا تھا، شہین چوکی کو شہین تھانے کا درجہ دلا دیا گیا، تقریباً 3-3.5 کروڑ روپیہ اس کے لیے بھی فنڈ سے ADP میں آ گیا۔ جٹو وکل میں اور ریلوے لائن کا مسئلہ تھا، ریلوے روڈ کا پانی کی نکاسی کا، وہ تقریباً 10,000 فٹ نالا بنتا ہے، اس کا فنڈ بھی اس ADP میں آ گیا ہے۔ نواز شریف میڈیکل کالج کی بدولت آج عزیز بٹی اسپتال، جس کو ٹیچنگ اسپتال کا درجہ دیا گیا، اسی کی بدولت آج 3 کروڑ سے جو پہلے میڈیسن آتی تھی عزیز بٹی اسپتال میں غریبوں کے لیے جو فری ادویات دی جاتی تھی 3 کروڑ تھی، آج 17 کروڑ ہو گئی ہے۔ اسی کی بدولت آج آپ کے جو ٹیسٹ ہیں کہ وہ سٹارٹ ہو جائیں گے، کہ اب آپ کو لاہور اسلام آباد کی لیبوں میں نہیں جانا پڑے گا، یہ ساری سہولت آپ کو گجرات میں میسر ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہر وارڈ کے اندر پینا فلیکس لگی ہوگی، جس کے اوپر جو ٹیسٹ یہاں پر ہوں گے وہ لکھے ہوں گے، تاکہ وہ باہر آپ کو جانا نہ پڑے۔ GTS چوک سے بڑا مشکل یہ کام تھا، میرے اللہ نے میری مدد کی، وہ کام مکمل ہونے والا ہے۔ بڑا مشکل کام تھا، اوپر نالا ہے، نیچے ہم نے سیوریج لائن بچھانی تھی اور اللہ نے مدد کی، وہ لائن بچھ گئی ہے۔ یہ 1800 فٹ ہم نے پیپ ڈالنا ہے۔ یہاں پر پہلے A ڈویژن تھانے سے لے کر GTS چوک تک کوئی سیوریج لائن نہیں تھی، جس کی وجہ سے یہاں پر پانی کھڑا رہتا تھا، اور یہ پانی ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ اب GT روڈ کے اوپر یہ پانی لے کر جا رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی اپنا آگے پٹرول پمپ ہے، پٹرول پمپ کے ساتھ ہم ایک ڈسپوزل بنا رہے ہیں، اور وہ ڈسپوزل تقریباً آدھا بن چکا ہے۔ مجھے امید ہے انشاءاللہ 15 جولائی تک وہ بھی کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اور یہ جو سیوریج ہے یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ پوری کوشش ہے کہ عید سے پہلے یہ بھی کمپلیٹ ہو جائے۔ یہ 1.5 کروڑ پہ ہم 1800 فٹ سیوریج کا پیپ ڈال رہے ہیں، اور ساتھ ہی اس کے ہم ایک ڈسپوزل بھی بنا رہے ہیں 1.5 کروڑ کے اندر ہی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ کام مکمل ہوگا۔ فیصل گیٹ ہے، ان لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچے گا، ریلوے روڈ کو پہنچے گا، جٹو وکل کو پہنچے گا، فیض آباد کو پہنچے گا۔ جو اسکیمیں لا رہے ہیں سوچ سمجھ کر لا رہے ہیں، اور اپنی مرضی سے اپنی منشا کے مطابق، کیونکہ ورکر ہوں، مسئلے کو بھی جانتا ہوں اور مسئلے کے حل کو بھی جانتا ہوں۔ ابھی ہم نواز شریف پارک کو خوبصورت پارکوں میں بنانے کی طرف جا رہے ہیں۔ اس کے اوپر ہم نے کل کا کام شروع کر دیا، اس کی صفائی کا، اس کی ڈیزائننگ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ پھر یہ ریکویسٹ کروں گا کہ صفائی کے لیے میرا ساتھ دیجیے گا، اور جہاں کہیں آپ مجھے بہتر گائیڈ کرنا چاہیں، کوئی مشورہ دینا چاہیں، کوئی پروجیکٹ آپ کے ذہن میں ہو تو مجھے دیجیے گا۔ شکریہ، السلام علیکم۔